मैं चोर हूं। ये बताओ क्या चोर चोरी करने के बाद अजान भी देता है? बोले यार क्या बताऊं, मैं तुम्हें कैसे बताऊं कि ये तो उनसे मैं मुरीद होने के लिए गया था, वो कंप्रोमाइज मेरा महंगा पड़ गया है। जो आज तुम सब जाग गए हो, मुझे इमाम बना दियो। लोगों ने कहा हुजूर नाना आप अल्लाह वाले हैं, आपके पैरों का धोवन दीवारों पे छिड़क दूं, बरकत होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन आप देख रहे हैं WEX रिएक्ट चैनल। नाज़रीन आज हम फिर से एक और तकरीर लेके हाजिर हुए हैं रिव्यू करने के लिए। आज की जो हमारी तकरीर है माशाल्लाह आसिफ रजा सैफी साहब की तकरीर है। अच्छे अंदाज में बयान करते हैं माशाल्लाह, दिल पे छा जाने वाली ये तकरीर है। आज का जो हमारा मौजू है, जो टॉपिक है, चोर गौसे पाक से मुरीद होने आया और बोला मैं चोरी नहीं छोड़ूंगा, मुझे मुरीद कर लो। तो ये हमारा आज का टॉपिक है माशाल्लाह, बेहतरीन टॉपिक लेके आए हैं। तो बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हुजूर गौस पाक की बारगाह में एक साहब आए, बोले हुजूर मैं मुरीद होना चाहता हूं। थक गए? अगर थक गए होंगे तो आप क्या समझ रहे, मैं छोड़ दूंगा? मैं थकावट दूर करने के लिए फिर गौस पाक की बात करूंगा। बोल जाए गौस पाक की बात दौड़ा दौड़ा करता हूं मैं, घर घर जाके गौस पाक की बात करता हूं। समझ रहे हैं आप इस चक्कर मत रहे हैं कि इसके बाद मैं नहीं आऊंगा तो घर घर सुनाऊंगा इंशाल्लाह गौस पाक की बात है, छोड़ूंगा नहीं इंशाल्लाह। सुभान अल्लाह, मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह। इतने अच्छे लोग मिलते कहाँ हैं भाई? मिले हैं तो दुआ करो कि पूरे लॉकडाउन की जो गैपिंग थी, वो खला थी पूरी, उस खला को पूरा कर लिया जाए, समझे? तो हुजूर गौस पाक की बारगाह में आए, बोले हुजूर मैं आपसे मुरीद होना चाहता हूँ। क्या करने आए थे? सब नहीं बोलोगे? मुरीद होना चाहता हूँ। गौस पाक फरमाते हैं कोई बात नहीं, अपना हाथ बढ़ा। उसने अपना हाथ बढ़ाया, गौस पाक ने अपना हाथ बढ़ाया। सुने आप, ये वाकया सैयद अंसारुल कादरी अल जिलानी ने बयान फरमाया। ये वाकया वल्लाह बताओ, ये वाकया उनकी ज़बान से, ये गौस पाक के बेटे हैं, वो वाकया इस बयान को वाकया बयान फरमाते हैं। कहते हैं गौस पाक ने अपना हाथ बढ़ाया, उसने भी अपना हाथ बढ़ाया। अचानक उसने अपना हाथ पीछे खींच लिया। गौस पाक फरमाते हैं कि मुरीद नहीं होगा? कहा मुरीद होऊंगा, मुरीद होने के लिए आया हूं, लेकिन मेरी दो शर्तें हैं। कितनी? सब बोलो भाई। मेरी दो शर्तें हैं। गौस पाक फरमाते बोल तेरी दो शर्तें क्या है? उसने कहा कि मैं चोरी करता हूं, चोरी बंद नहीं करूंगा। जो लोग ये काम करते हैं खुश हो गए होंगे, और यहां तो सुभान अल्लाह कहने की जरूरत नहीं थी भाई, ठीक है, समझ के बैठे। उसने क्या कहा? मैं चोरी करता हूं, चोरी बंद नहीं करूंगा। गौस पाक फरमाते दूसरी शर्त क्या है? उसने कहा मैं नमाज की पाबंदी नहीं करता, नमाज की पाबंदी भी मैं नहीं करूंगा। गौस पाक फरमाते हैं तुझे मैं मुरीद नहीं करूंगा। कहा क्यों? कहा दोनों शर्तें शरीयत के खिलाफ हैं। जोर से बोलो शरीयत के खिलाफ हैं कि नहीं? जोर से बोलो भाई, शरीयत के खिलाफ हैं कि नहीं? बस ठीक है, आप तायद कीजिएगा। तो वही बात गौस पाक ने कही, शरीयत के खिलाफ है, तुझे नमाज की पाबंदी करनी पड़ेगी और तुझे चोरी बंद करना पड़ेगा। उसने कहा हुजूर मुरीद कर लीजिए। लाखों चोर उचक्कों को आपने संभाला है, एक और सही, एक और सही सरकार, एक को इसी दामन में छुपा लीजिए। फरमाते नहीं, अपनी दोनों शर्तें वापस ले। कहा हुजूर ये एक कमीना आदमी है, इसको रख ले सरकार, एक गुनहगार और सही, इसी चादर में छुपा ले, एक गुनहगार और सही। फरमाते नहीं, मैं तुझे मुरीद नहीं करूंगा। उसने कहा आपको आपकी माँ का वास्ता, मखदूमा फातिमा उम्मुल खैर की अजमत का वास्ता, आपको आपके खुदमा का वास्ता, शेख का, दादा शेख का वास्ता। गौस पाक फरमाते हैं तेरी दोनों शर्तें मुझे मंजूर नहीं है। हाँ, अगर तू मुझसे मुरीद होना चाहता है तो एक शर्त मेरी भी है। मियां देखिए आजम भाई, दो शर्तें हैं। तवज्जो, आवाज पहुंच रही साहब? बहुत अच्छा लगा माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। क्या फरमाया? एक शर्त मेरी भी है। उसने कहा हुजूर एक शर्त आपकी? कहा मुझे मुरीद तो कर ले, मैं आपकी सैकड़ों शर्तें मान लूंगा। गौस पाक फरमाते तू मेरी एक शर्त संभाल नहीं पाएगा, एक शर्त संभाल नहीं पाएगा। उसने कहा हुजूर आप बताएं तो सही, बताएं तो बस, मुझे मुरीद कर ले बस। गौस पाक फरमाते हैं वो एक शर्त यह है कि जब अजान का वक्त हो जाए तो अजान दे दिया करना। आप हल्के में ले रहे, आप इसे हल्के में ले रहे, अभी समझ में आएगा जब ऊंट पहाड़ के नीचे आएगा तो, समझे? अल्लाह माफ फरमाए। अभी असल में वो तौबा की तरफ माइल है, इसलिए मैंने ऊंट की मिसाल दी, वरना देनी चाहिए थी ना। गौस पाक की बात है, गौस पाक के खादिम है, अस्तगफिरुल्लाह कुल्ल ज़ुनूबी या सत्तार या गफ़ार। बेहक़ शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं कि जब अजान का वक्त हो जाए तो अजान दे दिया करना। उसने कहा बस? कहा बस। कहा बिल्कुल, मैंने कबूल किया, कंप्रोमाइज कीजिए आप,
मुआहदा हो गया, मुरीद कीजिए। गौस पाक ने उसे मुरीद किया। अब वो घर चला आया। घर आया तो 4 दिन तक अपने घर में था। जैसे ही मोहल्ले की मस्जिद से अजान की आवाज़ सुनता, अपने भी घर में उठ जाता, जल्दी से वजू करता और अजान देता और फिर चारपाई पे सो जाता। चौथे दिन बीवी ने कहा, दिमाग ख़राब है क्या तुम्हारा? क्या हुआ? कहा, ले दे के अजान के पीछे पड़े हुए हो। अजान देने का बड़ा शौक़ है तो मस्जिद में चले जाओ, और अजान ही तक क्या मामला है भाई, नमाज पढ़ो। बोले, तुम्हें नहीं पता मैंने किससे कंप्रोमाइज़ किया है, तुम्हें नहीं पता मैंने किससे, जोर से बोलो, किससे मेरा मुआहदा हुआ है, तुम्हें पता नहीं है मैंने किससे कंप्रोमाइज किया है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इतना सुनना था ना, सुभान अल्लाह। जरा मोहब्बत से कहते हैं सुभान अल्लाह। फिर से बोले हाथों को उठा के, लब्बैक या गौसे आज़म। दिक्कत नहीं होगी। जरा मोहब्बत से कहते हैं सुभान अल्लाह। इरफान में किताबें ले आए, दुरूद शरीफ की किताबें उलमा किराम को भी दीजिएगा और आवाम को भी दीजिएगा इंशाल्लाह। किताबें कम पड़ जाएंगी तो आपको किताबें मिल जाएंगी इंशाल्लाह, ठीक है? ऐसे रखे रहिएगा माशाल्लाह। अजहर भाई बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए माफ़ी चाहता हूँ, आखिरी बात कर रहा हूँ, ज़हमत के लिए माजरत चाहता हूं। दिल से बोले लब्बैक या गौसे आज़म। बेटे नूरी भाई माशाल्लाह। तो अल्लामा आशिकुर रहमान साहब इलाहाबादी, ये उनके बड़े ख़ास शागिर्द हैं, अल्लामा आशिकुर रहमान साहब। और ना मोहम्मद रज़ा नूरी साहब हैं, सलमान साहब हैं। इनकी दस्तार में हुजूर ताजुश शरीयत तशरीफ़ लाए थे। फरमाया उसको बुलाओ जिसने अल्लामा आशिकुर रहमान की शागिर्दी इख्तियार की है और उसको फजीलत की दस्तार होने वाली है। बुलाया गया तो सरकार ताजुश शरिया ने इनकी पेशानी चूमी, इनके साथियों की, इनकी भी माशाल्लाह अच्छा इल्म है माशाल्लाह, बैठे हुए हैं। शुक्रिया उलमा की तरफ से, मियाँ की तरफ से। तो कहते हैं कि कब तक अजान दोगे? ये 4 दिन से मैं देख रही हूँ कि तुम खाली अजान दे रहे हो। नमाज कब पढ़ोगे? अजान देने का बड़ा शौक है तो मोहल्ले की मस्जिद में चले जाओ। यहाँ ले दे के अजान, फिर सो गए, ले दे के अजान, फिर सो गए। उसने कहा, तुम्हें क्या पता मैंने किससे कंप्रोमाइज़ किया है, और अजान पर कंप्रोमाइज़ किया है अभी। तो कहा किससे किया है? कहा चुप रहो, तुम इधर मत जाओ, ये चैप्टर तुम्हारे लिए क्लोज है, बंद है। कहा ये बताओ कि घर ही में लेटे रहोगे कि चोरी उरी करोगे? और बीवी तो उनके राज को जानती थी। वो घर में लेटे रहोगे, चोरी उरी कब जाओगे भाई चोरी करने के लिए मेरे शौहर, कब चोरी करोगे? ये घर में खाने वाने कुछ नहीं है। उसने कहा मेरी बीवी वही तो सोच रहा हूं कब निकलूं कि बीच में अजान का वक्त ना आए। लब्बैक या गौसे बीच में आएगा अजान का, बीच में अजान का वक्त ना आए। बीवी ने कहा कि सोचो, कोशिश करो और सफ़र करो, प्रैक्टिकल तौर पर निकलो, कुछ करो कुछ करो। तो इशा की अजान दी। बोले अभी से फजर के वक्त काफ़ी गैपिंग रहती है, काफ़ी गैपिंग है। और निकल गया, और फजर की अजान बहुत देर में होती है। निकल गए और गए तो बगदाद शरीफ शहर में एक ऊंचे महल के पीछे की तरफ चले गए, रस्सी फेंक करके उस महल के आंगन में उतर गए। देखिए सलमान, आंगन में उतर गए। जब आंगन में उतरे तो आहिस्ता आहिस्ता उसके ख़जाने वाले कमरे की तरफ चले गए, जहाँ सोना चांदी हीरे जवाहिर रखे हुए थे। अंदर गए, रोशनी का इंतज़ाम किया, और रोशनी के इंतज़ाम के बाद वो जो है, जब जेवरात को देखते हैं तो भाई जेवर है, कोई लकड़ी नहीं है, पत्तियां नहीं है कि उसे ठूस ठूस के भर लिया जाए। वो संभाल के उठाना है, संभाल के रखना है। वो चोरी कर रही, यूं उठाया, संभाल के यूं रखा, उसको यूं उठाया। बहुत ही नाजुक चीज़ होती है जेवरात की, संभाल संभाल के रखने में बड़ी देर हो गई। जब इनके मिजाज के मुताबिक चोरी ज़्यादा हो गई, सामान ज़्यादा हो गया, तो इन्होंने उठा कर उसे कंधे पे रखा, और जैसे उस ख़जाने वाले कमरे से निकल के आए न आंगन में, याद आया यार फजर की अजान का वक्त हो गया। अब फंसी, अब रस्सी फंसी। अब लेकिन वो गौस पाक से कंप्रोमाइज़ किया था ना भाई। हाँ, उसने वहीं बोरा रखा, उसी महल के बीच आंगन में उसी महल के बीच आंगन में उसने अजान देनी शुरू कर दी। समझ रहे हैं? और उसने जब अजान दी, अब सुनो क्या हुआ, पूरा घर जाग गया। जब देखा कि पूरे घर वाले जाग गए हैं तो इसने 2 रकात की नियत करके, आप तो हंस रहे हो, उसके दिल से पूछो समझ रहे? अब उसने 2 रकात की नियत करके हाथ बांध लिया। ये समझा कि शायद इधर हम 2 रकात पढ़ेंगे तो ये सब वजू करके अपने अपने कमरे में चले जाएंगे, मैं अपना बोरा लेके जो जेवर लेके निकल जाऊंगा। लेकिन इसे क्या पता था, जैसे इसने सलाम फेरा, पीछे क्या देखा, पूरी सफ लगी हुई थी, मुक्तदियों की सफ लगी थी। एक साहब ने कहा हुजूर का क्या बात है?
کہا تکبیر کہوں؟ کہا دماغ نہ خراب کرو، چور کو حضور کہہ رہے ہو؟ کہا حضور کیسی بات کر رہے ہو، تکبیر کہوں؟ کوئی بات نہیں، تکبیر کہوں؟ ادھر دیکھتے رہیے دیکھتے رہیے، ادھر نہیں دیکھو گے تو پھر کہیں بھی دیکھنے کے لیے پھر سنیں آپ، تکبیر کہوں؟ تو اس نے کہا تمہیں نہیں پتا میں چور ہوں؟ ارے حضور کیسی بات کرتے ہو، آپ اللہ والے لوگ ہیں اور آپ کہہ رہے میں چور ہوں۔ وہ پھنسا ہوا ادھر وہ پھنسا ہوا تھا، ادھر غوث پاک اپنے محلے میں بابو شیخ میں اپنے حجرے میں اپنے غلاموں کے ساتھ بیٹھے ہوئے اچانک مسکرانے لگے۔ آپ بھی مسکرا دیں بھائی، سب محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ۔ اپنی حجرے میں غوث پاک اچانک مسکرانے لگے۔ جب مسکرائے تو خادموں نے پوچھا حضور کیا بات ہے، کیوں اچانک مسکرائے اور ہنسے؟ فرماتے ہیں پھنس گیا۔ کیا فرمایا؟ آپ میں بھی کچھ لوگ آگے پھنس گئے ہیں۔ کیا فرمایا غوث پاک نے کہ پھنس گیا؟ سمجھ گئے؟ کہا حضور کون پھنس گیا؟ کہتے ہیں وہ جو مجھ سے آیا تھا مرید ہونے کے لیے وہ پھنس گیا۔ ارے اس کی دونوں شرطیں ادھر پڑی ہوئی ہیں، میں نے دونوں شرطیں قبول نہیں کی لیکن میری ایک مان کے پھنس گیا۔ اذان دافع البلا ہے، اذان دے کے بلاؤں کو دور کیا جاتا ہے، لوگ اذان دے کے نکل جاتے ہیں، وہ اذان دے کے پھنس گیا۔ حضور اگر پھنس گیا ہے تو نکال لیجئے، فرمائے نکلے گا ابھی پھنسا ہوا ہے۔ ماشاءاللہ۔ ادھر کیا ہوا؟ وہ جو مقتدی تھے پیچھے بولے حضور تکبیر کہوں؟ دماغ نہ خراب کرو، میں پھنس گیا ہوں یار، میں تو کمپرومائز کر کے پھنس گیا ہوں، اب مجھے لگ رہا ہے یار یہ تو نقصان ہے اس میں۔ حضور کیسی بات کمپرومائز کی ادھر ادھر کی کر رہے ہیں؟ تکبیر کہوں؟ سورج نکل آئے گا۔ کہا سورج نکل آئے گا۔ اتنا سنا تو جھلا کے بولا غصے میں اچھا ٹھیک ہے تکبیر کہو تم۔ تو گھر کے لوگوں نے، زیورات کے مالکوں نے تکبیر کہی، زیورات کے چور نے نماز پڑھائی۔ لیکن پھر بھی دل کہتا ہے کاش انہی مقتدیوں میں ہم بھی ہوتے، کاش انہی مقتدیوں میں ہم بھی ہوتے۔ سبحان اللہ، محبت سے کہہ دو سبحان اللہ۔ اللہ اکبر۔ اس نے نماز پڑھائی، نماز کے بعد جب سلام پھیرا تو سارے گھر کے لوگ جمع ہو گئے، کوئی اس کے ہاتھ چومتا، کوئی اس کے ہونٹوں کو چومتا، کوئی اس کے پیروں کو چومتا۔ بڑی مبارکبادیاں ملتی رہیں، بڑی مبارکبادیاں۔ اس نے جھلا کے کہا یار تم لوگ تو میرے پیچھے پڑے ہوئے ہو۔ کہا کیا ہوا؟ کہا تمہیں پتا نہیں میں چور ہوں؟ چور تمہیں یقین کیسے پڑے؟ آؤ تمہیں دکھاتا ہوں پروف، ثبوت، دلیل، ٹھوس دلیل دیتا ہوں۔ کہا کیا ہے؟ کہا دیکھو اس بورے میں تمہارے گھر کے زیورات ہیں کہ نہیں، دیکھو اس بورے میں تمہارے گھر کے زیورات ہیں کہ نہیں ہے؟ بولے کہ گھر کے زیورات تو ہیں۔ بولے یہاں کیسے آ گئے؟ بولے وہ میں چوری کرنے کے لیے آیا تھا، اس سے پتا چلا میں چور ہوں، مجھے حضور اور امام وہ کیا کیا بنا رہے ہو۔ تو گھر کے لوگوں نے کہا حضور نا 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 نا، آپ نے اپنی ولایت پر چوری کا پردہ ڈال رکھا ہے۔ اللہ کی طرف سے محبت ہوتی نا، آپ نے اپنی ولایت پر چوری کا پردہ ڈال رکھا ہے، آپ نے اپنی ولایت پر چوری کا پردہ ڈال رکھا ہے، آپ بڑے اللہ والے ہیں، آپ چور نہیں ہیں۔ بولے یار تمہیں کیسے یقین پڑے کہ میں چور ہوں؟ تو کہتے ہیں کہ حضور آپ بار بار کہے جا رہے ہیں کہ میں چور ہوں میں چور ہوں، یہ بتاؤ کیا چور چوری کرنے کے بعد اذان بھی دیتا ہے؟ بولے یار کیا بتاؤں میں تمہیں، کیسے بتاؤں کہ یہ تو ان سے میں مرید ہونے کے لیے گیا تھا، وہ کمپرومائز میرا مہنگا پڑ گیا ہے، جو آج تم سب جاگ گئے ہو مجھے امام بنا دیو۔ لوگوں نے کہا حضور نانا آپ اللہ والے ہیں، آپ کے پیروں کا دھون دیواروں پہ چھڑک دوں برکت ہوگی، آپ کو دیکھنا بھی ثواب ہے، آپ کے پاؤں کا جو غسالہ ہے نا اسے پینے کا دل کہتا ہے، مریض پئیں گے شفا پائیں گے، آپ اللہ کے مقرب بندے ہیں اور اللہ کے دوستوں میں شامل ہیں۔ لوگوں نے جب ان کا ہاتھ پاؤں چومنا شروع کیا تو رو کے انہوں نے کیا کیا، اپنے دونوں ہاتھ جمع کھڑے کیے، دونوں ہاتھ جوڑ کر کے غوث پاک کے محلے کی طرف کھڑے ہو گئے منہ کر کے، اور ایک جملہ کہا، یوں ہاتھ جوڑ کے یوں جملہ کہا، مان گیا شیخ عبد القادر مان گیا۔ ہاتھوں کو اٹھا کے بولو کیا کہا؟ مان گیا شیخ عبد القادر مان گیا، مان گیا شیخ عبد القادر مان گیا، مان گیا شیخ عبد القادر مان گیا۔ ایک دن فجر کی نماز پڑھی ہے تو اتنے لوگوں نے میرا احترام کیا ہے، اگر 5 وقت نماز کی پابندی کروں گا پورا شہر میرا احترام کرتا ہوا نظر آئے گا۔ ہائے ہائے سبحان اللہ۔ ایک نعرہ آپ لگائیں، آپ میں سے کوئی لگائے غوث پاک کی محبت میں؟ ماشاءاللہ ہے کوئی؟ زندہ باد۔ بچوں کے اندر یہ جذبہ ہے؟ ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ۔ بچوں کے اندر یہ جذبہ ہے نعرہ لگانے کا؟ کوئی ہے؟ اگلے سال نعرہ لگانے والے کو بلا لیا کرو بھائی، 3 شاعر 2 مقرر ایک اناؤنسر ایک لگانے والا نعرہ، سمجھے؟ ہاں لگوائے، بلا لو بھائی،
ایک نعرہ کوئی اور لگائے محبت کے ساتھ میں چور ہوں. یہ بتاؤ کیا چور چوری کرنے کے بعد اذان بھی دیتا ہے؟ بولے یار کیا بتاؤں میں تمہیں، کیسے بتاؤں کہ یہ تو ان سے میں مرید ہونے کے لیے گیا تھا، وہ کمپرومائز میرا مہنگا پڑ گیا. جو آج تم سب جاگ گئے ہو مجھے امام بنا دیو. لوگوں نے کہا حضور نانا آپ اللہ والے ہیں، آپ کے پیروں کا دھون دیواروں پہ چھڑک دوں برکت ہوگی. آپ کو دیکھنا بھی ثواب ہے. آپ کے پاؤں کا جو غسالہ ہے نا اسے پینے کا دل کہتا ہے. مریض پئیں گے شفا پائیں گے. آپ اللہ کے مقرب بندے ہیں اور اللہ کے دوستوں میں شامل ہیں. لوگوں نے جب ان کا ہاتھ پاؤں چومنا شروع کیا تو رو کے انہوں نے کیا کیا، ایک چیز شرط ہے. کسی نے پوچھا یا شیخ عبد القادر آپ کی محبت میرے دل میں کیسے ہو؟ فرماتے ہیں جس کے دل میں میری محبت ہوگی اس سے غیبت سے الرجی ہوگی. غیبت سے اپنے دل کو بچا لو، میں تمہیں خود ڈھونڈ لوں گا تم کہاں رہتے ہو. ہاتھوں کو اٹھا کے بتاؤ انشاءاللہ غیبت سے بچیں گے، دوسروں کی برائیوں سے بچیں گے. اپنے گھر کو پاک کرو، اپنے کاروبار کی جگہ کو پاک کرو. حضور صوفی سلطان میں فرماتے ہیں کہ غوث پاک سرکار نے فرمایا جس کا دل غیبت سے اچٹ جائے سمجھ لو کہ اللہ اس کی دعائیں نیکیاں قبول کر رہا ہے. تو غوث پاک سے محبت کرو گے، ہاتھوں کو اٹھا کے بولو محبت کرو گے انشاءاللہ؟ کرو گے؟ دعا کرو غیبت سے اللہ ہمارے دلوں کو پاک فرما دے. آپ نے یہ تقریر سنی ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا انداز تھا. آصف رضا سیفی صاحب کا اتنا پیارا واقعہ آپ نے سنایا ماشاءاللہ بہت ہی پیارے انداز میں. ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے ضرور کمنٹ میں ہمیں دیا کریں. اور آپ کون کون سے علماء کرام کی تقریر سننا پسند کرتے ہیں کمنٹ میں ضرور لکھا کریں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں زیادہ سے زیادہ اور لائک بھی کر دیا کریں. اور انشاءاللہ ایک اور ویڈیو تقریر لے کے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.